अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसा वाक़या जो आपके होश उड़ा देगा और आपका ईमान भी ताज़ा कर देगा। ये वाक़या है एक नाफरमान लड़के का, जिसका अंजाम ऐसा हुआ जिसे सुनकर आपकी रूह भी थर्रा जाएगी। नाज़रीन मोहतरम, एक नाफरमान लड़के का अंजाम जिसे सुनकर शायद आप भी सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। ये वाक़या है अल्लाह के वली हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह और उनकी एक शागिर्दा जो बड़ी ही नेक थी, लेकिन उनका बेटा जो बहुत नाफरमान था, उसका क्या अंजाम हुआ ये जानेंगे हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला के एक बड़े ही कामिल और बरगुज़ीदा वली हैं जिनका नाम हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह है। उनकी एक शागिर्दा थी जो बाकायदा आपका दर्स सुनने के लिए आया करती थी। उस शागिर्दा का ही एक बेटा था, शौहर का अच्छा कारोबार था, ये भी नेक औरत थी, इबादत गुजार औरत थी, बाकायदा हदीसों का दर्स लेती और नेकी वाली ज़िंदगी गुजारती थी। इस बेचारी की जवानी में ही उसके शौहर की वफ़ात हो गई। उस औरत ने दिल में सोचा कि मेरा एक ही बेटा है, अगर मैं दूसरा निकाह कर लूँगी तो शौहर तो मिल जाएगा, मगर बच्चे की ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। पता नहीं ये दूसरा शौहर मेरे बच्चे के साथ कैसा सलूक करे। मेरा लड़का भी अब जवान होने के करीब है, यही मेरा सहारा बनेगा। लिहाजा ये सोचकर माँ ने अपने जज्बात की कुर्बानी दी और दूसरी शादी नहीं की। हदीस पाक में आया है कि जो औरत इस तरह अगली शादी ना करे और बच्चों की तरबियत और हिफाजत के लिए इसी तरह ज़िंदगी गुजार दे तो बाकी पूरी ज़िंदगी उसको जिहाद करने का सवाब मिलता रहता है। सुभान अल्लाह, क्योंकि वो अपने नफ्स के साथ जिहाद कर रही है। लिहाजा वो माँ घर में अपने बच्चे का पूरा ख्याल रखती थी, लेकिन ये बच्चा जब घर से बाहर निकल जाता तो माँ की निगरानी ना हो पाती थी। अब उस लड़के के पास माल की भी कमी नहीं थी, उठती जवानी थी, इसलिए वो लड़का बुरी संगत में फंस गया, जिना और शराब के कामों में लग गया। माँ बराबर समझाती लेकिन बच्चे पर कोई असर ना होता। माँ उसको हसन बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के पास लेकर आती। हजरत भी उसको कई कई घंटे नसीहत फरमाते, लेकिन उसको नेकी की तरफ ध्यान ही नहीं जाता। वो लड़का रातों में गायब रहता और कभी कभी माँ को मिलने आता। माँ फिर समझाती और फिर उसको हजरत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास ले जाती। हजरत भी उसको नसीहत फरमाते, समझाते, दुआएं भी करते, मगर उस बंदे के कान पर तो जूं भी न रेंगती। यहाँ तक कि हज़रत ख्वाजा हसन बसरी के दिल में भी ये बात बैठ गई कि शायद इस लड़के के दिल पर मुहर लग चुकी है, इसीलिए इस पर दीन की किसी बात का असर नहीं होता। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, माँ तो माँ होती है, चाहे उसका बेटा कितना भी नाफरमान हो, बुरा हो, शराबी हो, जिनाखोर हो, वो उसके लिए उसका बेटा होता है। दुनिया में माँ ही तो है जो अच्छों को भी प्यार करती है और बुरों को भी प्यार करती है। उसकी नज़र में तो बच्चे बच्चे ही होते हैं। सारी दुनिया अच्छों से प्यार करती है, मगर माँ तो वो हस्ती है कि अगर औलाद बुरी भी हो जाए तब भी माँ उससे मोहब्बत करती है। माँ तो बच्चों को छोड़ नहीं सकती। बाप भी कभी कभी लड़के से कह देता है कि घर से निकल जाओ, इसको धक्का देकर निकाल दो, मगर माँ कभी नहीं कहती, क्योंकि उसके दिल में अल्लाह तबारक व ताला ने ऐसी मोहब्बत रखी है। चुनांचे माँ लड़के के लिए फिर से खाना बना देती है, उसके लिए दरवाज़ा खोलती है और फिर प्यार से उसे समझाती है कि मेरे बेटे नेक बन जा, जिंदगी अच्छी कर ले। अब देखिए अल्लाह तबारक व ताला की शान कि कई साल बुरे कामों में लगकर उस लड़के ने अपनी सेहत बर्बाद कर ली और दौलत भी तबाह कर दी। उसके जिस्म में बीमारियां पैदा हो गई। डॉक्टरों ने बताया कि इस लड़के को कोई ऐसी बीमारी लग गई है जिसका कोई इलाज नहीं है। जिना के कामों में पड़कर टीबी तो हो ही जाती है, तो उस लड़के को कोई लाइलाज बीमारी लग गई। लिहाजा अब उस लड़के में उठने बैठने की भी हिम्मत न रही और बिस्तर पर वो पड़ गया। इतना कमज़ोर हो गया कि अब उसको आखिरत का सफ़र नजर आने लगा। माँ फिर भी पास बैठी हुई मोहब्बत से समझा रही थी, ऐ मेरे बेटे, तूने जो अपनी जिंदगी में जो करना था वो सब जी भरकर कर लिया। तूने सारे बुरे काम कर कर देख लिए। अब मौत का वक्त करीब है, इसीलिए अल्लाह तबारक व ताला से माफ़ी मांग ले, तौबा कर ले। अल्लाह ताला तो गुनाहों को माफ़ करने वाला है। जब माँ ने फिर प्यार मोहब्बत से समझाया तो उस लड़के के दिल पर कुछ असर हुआ। कहने लगा, माँ मैं कैसे तौबा करूँ, मैंने तो बहुत बड़े बड़े गुनाह किए हैं। माँ ने कहा, बेटा तुम परेशान ना हो, मैं हज़रत ख्वाजा हसन बसरी से पूछ लूँगी। लड़के ने कहा, अम्मी जान आप ऐसा करें कि हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास जाएं और हज़रत को बुलाकर ले आएं, मैं उनके हाथों पर तौबा करूँगा। माँ ने कहा, ठीक है बेटा, मैं हज़रत के पास जाती हूँ। लड़के ने कहा कि अम्मी जान
اگر آپ کے واپس آنے سے پہلے میری موت ہو جائے تو آپ حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ سے کہنا کہ میرے جنازے کی نماز بھی وہی پڑھائیں۔ چنانچہ ماں حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس گئیں۔ حضرت اس وقت کھانے سے فارغ ہوئے تھے اور تھکے ہوئے تھے اور لوگوں کو حدیث کا درس بھی دینا تھا، اس لیے تھوڑی دیر کے لیے لیٹنا چاہتے تھے۔ ماں نے دروازہ کھٹکھٹایا، پوچھا کون ہے؟ عرض کیا حضرت میں آپ کی شاگردہ ہوں، میرا بچہ موت کی حالات میں ہے، وہ توبہ کرنا چاہتا ہے، آپ گھر تشریف لے چلیں اور میرے بچے کو توبہ کرا دیں۔ حضرت نے سوچا کہ اب پھر وہ لڑکا مجھے دھوکہ دے رہا ہے، پھر وہ میرا وقت برباد کرے گا اور اپنا بھی وقت برباد کرے گا۔ سالوں گزر گئے، اب تک کوئی بات اس پر اثر نہ کر سکی، اب کیا اس پر میری بات اثر کرے گی؟ اسی لیے خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کہنے لگے کہ میں اپنا وقت کیوں برباد کروں، وہ بھی اس شخص کے لیے جس کے دل میں توبہ کیا خوف الہی ہی نہ ہو۔ اس لیے حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کہنے لگے میں اپنا وقت برباد نہیں کر سکتا، میں نہیں جاؤں گا۔ ماں نے کہا حضرت اس نے تو یہ بھی کہا ہے کہ اگر میری موت ہو جائے تو میری جنازے کی نماز بھی حسن بصری ہی پڑھائیں۔ حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں اس کے جنازے کی نماز بھی نہیں پڑھاؤں گا، اس نے تو کبھی زندگی میں نماز ہی نہیں پڑھی ہے۔ اب وہ بیچاری ماں حالات سے مجبور شاگردہ تھی، چپکے سے اٹھی، غمگین دل ہے، ایک طرف بیٹا بیمار، دوسری طرف حضرت کا انکار، اس کا تو غم دگنا ہو گیا۔ وہ بیچاری آنکھوں میں آنسو لیے اپنے گھر کی طرف واپس آئی۔ لڑکے نے ماں کو زاروں قطار روتا دیکھا تو لڑکے کا بھی دل موم ہو گیا اور کہنے لگا امی آپ کیوں زاروں قطار رو رہی ہو، اتنا کیوں رو رہی ہو؟ ماں نے کہا بیٹا ایک تیری یہ حالت ہے اور دوسری طرف حضرت نے تیرے پاس آنے سے بھی انکار کر دیا ہے، میرے بیٹے تو اتنا برا کیوں ہوا کہ وہ تیرے جنازے کی نماز بھی نہیں پڑھانا چاہتے؟ اللہ اکبر۔ اب یہ بات بچے نے سنی تو اس کے دل پر بھی چوٹ لگ گئی اور کہنے لگا امی میری موت کا وقت قریب ہے، مجھے مشکل سے سانس آ رہی ہے، ایسا نہ ہو میری جان نکلنے والی ہو، اسی لیے امی آپ میری ایک وصیت سن لیجئے۔ ماں نے پوچھا وہ کیا ہے تیری وصیت؟ تو وہ بچہ کہنے لگا میری وصیت یہ ہے کہ جب میری جان نکل جائے تو پہلے اپنا دوپٹہ میرے گلے میں ڈالنا، میری لاش کو کتے کی طرح صحن میں گھسیٹنا جس طرح مردہ کتے کی لاش گھسیٹی جاتی ہے۔ ماں نے پوچھا بیٹا وہ کیوں؟ کہنے لگا امی اس لیے کہ دنیا والوں کو پتہ چلے کہ جو اپنے رب کا نافرمان اور ماں باپ کا نافرمان ہوتا ہے اس کا یہ انجام ہوا کرتا ہے، اور امی جان مجھے قبرستان میں دفن نہ کرنا۔ ماں نے کہا میرے بیٹے تو ایسا کیوں بول رہا ہے، تجھے قبرستان میں کیوں دفن نہ کروں گی؟ میں تو تجھے قبرستان میں ہی دفن کروں گی نا بیٹے۔ اس نے کہا کہ امی مجھے میرے گھر کے آنگن میں ہی دفن کر دینا، ایسا نہ ہو کہ میرے گناہوں کی وجہ سے قبرستان کے مردوں کو بھی تکلیف پہنچے۔ اللہ اکبر۔ جس وقت اس نوجوان لڑکے نے ایسے ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ یہ باتیں کہی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کی یہ بات بڑی پسند آ گئی۔ اتنی دیر میں اس لڑکے کی روح نکل گئی۔ ابھی اس کی روح نکلی ہی تھی اور ماں اس کی آنکھیں بند کر ہی رہی تھی کہ باہر سے کوئی دروازہ کھٹکھٹانے لگا۔ ماں نے اندر سے پوچھا کہ کون ہے؟ جواب آیا میں حسن بصری ہوں۔ کہا حضرت آپ کیسے؟ فرمایا جب میں نے تمہیں جواب دے دیا اور میں سو گیا تو خواب میں اللہ نے مجھ سے فرمایا اے حسن بصری تو میرا کیسا نیک بندہ ہے، میرے ایک دوسرے نیک بندے کا جنازہ پڑھانے سے انکار کرتا ہے۔ اللہ اکبر۔ یہ خواب دیکھ کر میں سمجھ گیا کہ اللہ نے تیرے بیٹے کی توبہ قبول کر لی ہے اور اب تمہارے دروازے پر اس نیک لڑکے کا جنازہ پڑھانے کے لیے حسن بصری حاضر ہے۔ ناظرین محترم آئیے ہم سب مل کر اللہ سے توبہ کریں اور اس کے سامنے ہاتھ پھیلا کر کہیں کہ اے ہمارے پیارے اللہ، جب تو اتنا کریم ہے کہ مرنے سے کچھ لمحے پہلے اگر کوئی بندہ شرمندہ ہو کر توبہ کرتا ہے تو اس کی زندگی کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، تو اے میرے مالک آج ہم تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں، آج ہم سب اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہے ہیں، اپنی خطاؤں کی معافی مانگ رہے ہیں۔ اے ہمارے مالک ہم مجرم ہیں، ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، اے اللہ ہم تجھی سے پناہ مانگتے ہیں، اے اللہ ہم تجھ سے جھوٹ نہیں بول سکتے، ہماری ساری چھپی ہوئی باتیں تیرے سامنے کھلی ہوئی ہیں، ہم پر اپنی رحمت فرما۔ میرے مولا ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمیں تو دھوپ کی گرمی بھی برداشت نہیں ہوتی، اے اللہ تیرے جہنم کی گرمی کیسے برداشت کر پائیں گے؟ اے پروردگار عالم ہماری توبہ کو قبول فرما اور باقی زندگی ایمانی، اسلامی، قرآنی گزارنے کی توفیق عطا فرما، آمین ثم آمین۔ ناظرین آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔